कल वाला तर्जमा याद हो गया जी। अब आगे चल लें थोड़ा सा जी। बिस्मिल्लाह। वक़द तकून, वा मने और, कद मना, कद हमने पढ़ा था कि ये दो मानों के लिए आता है। अगर माजी पर दाखिल हो तो तहकीक का माना देगा, मुजारे पर दाखिल हो तो तकलील का माना देगा। मुजारे माजी पर हो तो इसका माना करेंगे तहकीक, और मुजारे पर हो तो इसका माना क्या करेंगे, कभी कभी। यहाँ कद मुजारे पर है तो क्या माना करेंगे, कभी। तकूनो इसका मसदर क्या है, अलकौन, इसका माना क्या है, होना। तकूनो मुजारे कैसी क्या, कभी होती है, कौन, वो बाह, ठीक है, कभी होगी वो। तकूनो में हैया से भी निकाली है कि नहीं, इसका मर्जी कौन बनेगा, अलबाग। लाम माना के लिए, तालील माना इल्लत बयान करना, सबब बयान करना। कभी होती है वो बात तालील के लिए, कभी होती है। तालील का माना क्या होता है, इल्लत बयान करना, यानी इस काम के करने का सबब और इल्लत क्या है, यानी ये काम क्यों किया। आगे बात समझ में पता चल जाएगा। नहवो मना नहवो, इससे पहले मिसालों निकाला था। कौल मना कौल, हु ज़मीर अल्लाह ताला की तरफ लौटेगी ताला। इन्नकुम, इन्ना मना बेशक, कुम मना तुम, ज़लम तुम की मसदर क्या है, अज़्ज़ुल्म, क्या माना पड़ा इसका, जुल्म करना। ज़ालमा का माना क्या है, माजी मारूफ की गर्दान। तर्जमा के साथ पढ़ें, कैसे पढ़ेंगे, जी। मुजारे मारूफ की गर्दान तर्जमा के साथ पढ़ें, कैसे पढ़ेंगे, ज़लम तुम का माना क्या करेंगे, तुमने जुल्म किया। अनफुसकुम, अनफुस माना जान, नफ्स। कुम माना अपने, बा माना बासबब, जब बा तालीलिया हो तो इसका माना क्या करेंगे, बासबब। इत्तिखाज, इसका मुजर्रद मसदर क्या है, अल अख्ज़ु, उसका माना क्या है, पकड़ना। बाब इख्तियार पर ले जाए तब भी इसका माना यही रहेगा, कोई तब्दीली नहीं आएगी। अल इत्तिखाज का माना क्या है, पकड़ना। कुम माना तुम्हारा, अल अजला माना बछड़ा। यहाँ अपनी तरफ से एक जुमला निकालना है, माबूद, ठीक है। आगे बात। और कभी होती है वो बात तालील के लिए, मिसाल उसकी जैसे अल्लाह ताला का फरमान, बेशक तुमने जुल्म किया अपनी जानों पर, बासबब पकड़ना तुम्हारा बछड़े को माबूद, बासबब बनाना तुम्हारा बछड़े को खुदा। यानी तुमने अपनी जानों पर जुल्म किया, तो वो जुल्म क्या था कि तुमने बछड़े को क्या कर लिया, अपना माबूद बना लिया। क्या कर लिया, अपना माबूद बना लिया। बलिल मुसाहबत, बा मने और, लाम माना के लिए, मुसाहबत माना साथी। मुसाहबत कौन सा सीगा है, बाब मुफाला की मसला। और बाब मुफाला की खासियत क्या है, ये तरफैन से आता है, यानी एक दूसरे का साथी। साथी एक तो हो नहीं सकता, दो ही बनेंगे ना। अच्छा, मुसाहबत के लिए थी, बा किसके लिए आती है, मुसाहबत का माना क्या होता है, साथी होना। मतलब क्या होगा, बा आके ये बता देगी कि मेरा मदखूल जो है इसका मा कबल वाले कलमे के साथ कोई ना कोई ताल्लुक, कोई ना कोई राबता है। जैसे इश्तर है तो मैंने खरीदा, अल फरासा घोड़े को, बेसरजे ही उसकी जीन के साथ। जीन है जिन्हों आप पंजाबी काठी नहीं है, घोड़े ते काठी रख के चढ़ दें। आगे बात समझ। तो अब यहाँ जीन का ताल्लुक किसके साथ है, घोड़े के साथ है। अब यहाँ इश्तरी तो मैंने आपको बताया था कि इश्तरा यश्तरी ये मस्तर क्या है, अल्फाज मुतजादा में से हैं। बे तो और वश्तरई तो ये दोनों अल्फाज क्या हैं, अल्फाज मुतजादा, यानी एक दूसरे की जिद हैं, इसके बावजूद दोनों का माना पाए। यानी इश्तिरा का माना खरीदना भी आता है और इश्तरा का माना बेचना भी आता है। जहां इबारत में आएगा तो सियाको सबाक के लिहाज से देखेंगे ये किसके माना में आता है, ठीक है। तो अब इश्तरे तो का माना क्या होगा, बेचना भी आता है, खरीदना। इश्तरे तो मैंने खरीदा, अल फरासा किसको, घोड़े को, बा माना साथ, मुसाबत के लिए ना, सरजी मनजीन, मैंने खरीदा घोड़े को उसकी जीन के साथ। इसीलिए कुरान पाक में ये लफ्ज आया है, वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीला, ना बेचो तुम मेरी आयतों को थोड़ी कीमत के बदले में। वला तश्तरू बिआयाती, आगे समझ, बा मुकाबला के लिए, आगे बा का तर्जमा आ रहा है, ठीक है ना। बा यहाँ किसके लिए है, तो अब यहाँ दोनों माने होंगे, ना बेचो तुम मेरी आयतों को थोड़ी कीमत के बदले, ना खरीदो तुम मेरी आयात को थोड़ी कीमत के बदले में। बात आगे समझ में। तो अब इससे कुरान मुकद्दस की इस आयत से
वो अहले इल्म हजरात जरा सबक हासिल करें, जो अपनी तकरीर को, अपनी नात को, अपनी नकाबत को बेचते हैं, वो सारे के सारे इसी जुमरा में आते हैं। आगे समझ। अब इसका मतलब होगा इश्तरा का लफ्ज़ अल्लाह ने बोला तो ये है अल्फाज मुतजादा में से, यानी सिर्फ बेचने वाला मुजरिम नहीं है, खरीदने वाला भी, यानी उन मौलवियों को पैसे देने वाले भी मुजरिम और वो मौलवी पैसे लेने वाले भी मुजरिम, दोनों। बाज माज अल्लाह मैंने उलमा को देखा, मजान कहते हैं जी अल्लाह करीम ने फरमाया मेरी आयात को थोड़ी कीमत के बदले में ना बेचो, मतलब क्या ज्यादा कीमत ले लो, इसलिए हम 40,000 50,000 रुपये लेते हैं। तो अब इनकी सोच ही इतनी, हम क्या कर सकते हैं? क्या 40-50,000 भी कोई ज्यादा रकम है? ये 40-50,000 तो चपड़ासी की तनख्वाह भी होती है, तो ये कौन सी ज्यादा है? तो अब इस सिलसिला में उनको इस जबान में जवाब देने की बजाय हम अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वो रवायत पढ़ लेते हैं जो इमाम तबरानी ने नकल की। आप कुरान मुकद्दस की तिलावत करते, एक आयत पढ़ने के बाद ठहर जाते, कहते इसके बदले में अगर कोई आदमी मुझे सारी दुनिया भी दे दे, मैं उसको ठोकर मारूंगा, एक आयत का भी मुकाबला और बदला सारी दुनिया। आगे यार पुराने जेडे बाबे ना जट ईमान नाल तुसी कदे वेखो ना, ओ ना उस्ताद कोल जावना ते पता है कि लफ्ज़ बोल देन उस्ताद जी असीं तुहाडी पढ़ावन दा ते एक ऐत दा दैन भी नहीं दे सकते हैं। जट होंदे हन अनपढ़, आगे समझ, लेकिन कम पढ़े वाला भी चंगा कर दें, क्या देन उस्ताद जी असीं ते एक ऐत दा दैन भी नहीं दे सकते हैं, यानी जितनी तुसी एक ऐत पढ़ाई असीं तां एदा भी पूरी जिंदगी नौकरी करदे रहिए, तुम्हारा बदला नहीं दे सकते। तो इसलिए कुरान मुकद्दस ने कौन सा लफ्ज़ बोला? वला तश्तरू, इस तरह से जो अल्फाज मुतजादा में से है, मतलब क्या होगा? पैसे देने वाले भी मुजरिम हैं, पैसे लेने वाले भी मुजरिम हैं। बहरहाल हमारा काम तो है ना समझाना, अब आगे कोई माने या ना माने ये हमारा काम मनवाना नहीं है, हमारा काम क्या है? समझाना है। बली तादियत वामना और लामना के लिए तादियत बना मुताद्दी बनाना। पीछे मैंने आपको बताया था फेले लाजमी को मुताद्दी बनाने के मुख्तलिफ तरीके हैं, ठीक है? फेले लाजमी को मुताद्दी बनाने के मुख्तलिफ तरीके हैं। नंबर एक, अगर सुलासी मुजर्रद से कोई सीगा है, उसमें मैंने आपको बताया था लाजमी और मुताद्दी की पहचान का एक तरीका ये था, फेले लाजमी के मुजर्रद के अंदर अक्सर बेशतर फेले लाजमी की मस्तर फ़ऊल के वजन पर आती है। किस वजन पर आती है? फ़ऊल के वजन पर आती है, जैसे खुरूज, दुखूल, जुलूस वगैरह ज़ाले का। तो अब अगर इस लाजमी को मुताद्दी बनाना हो तो इसको बाबे इफ़आल पर ले जाए तो ये लाजमी से मुताद्दी बन जाएगी, ठीक है? जैसे अल खुरूज का माना क्या है? निकलना। खाराजा का माना क्या करेंगे? वो निकला। खाराजू का माना वो निकले। यखरुजू वो निकलता है या निकलेगा, यखरुजूना वो निकलते हैं या निकलेंगे। अब इसको बाबे इफ़आल पर ले जाए, अल इखरा, इसका माना क्या होगा? निकलना नहीं होगा, निकालना। अखरज उसने निकाला, अखरजू उन्होंने निकाला, युखरिजू, आगे बात समझ में पता चल जाएगा। अच्छा, इसी एक तरीका ये था कि लाजमी को बाबे फाल पर। अच्छा, एक और बात में रखें, अगर वो मस्दर पहले मुताद्दी है उसको बाब फाल पर ले जाए तो फिर वो मुताद्दी पहले बैक मफूल है तो फिर ये उससे मुताद्दी बदो मफूल हो जाएगी, ठीक है? और एक तरीका यह मुताद्दी बनाने का, बा आती है किसके लिए? तादियत के लिए आती है। बा किसके लिए आती है? तादियत के लिए आती है। किसके लिए? यानी फेले लाजमी को मुताद्दी बनाने के लिए। किसके लिए आती है? यानी अगर फेले लाजमी हो उसके बाद बा आ जाए तो इसको क्या करता है? ये मुताद्दी बना देती है, ठीक है? बा मने और, लाम मना के लिए, तादियत मना मुताद्दी बनाना, और वो बात तादियत के लिए आती है। जैसे कौल अल्लाह ताला का, ज़ाहबल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह ताला ले गया उनके नूर को। आगे समझ, ज़ाहबा अज़्ज़िहाब मस्तर है, इसका माना जाना, ज़ाहबा माना गया, अल्लाह माना अल्लाह। अगर बेनूरिहिम ना आए तो फिर ज़ाहबल्लाह का माना अल्लाह गया। आगे बस समझ, तो अल्लाह ताला तो नहीं जाता है ना, तो अब माना क्या होगा? बेनूरिहिम, बा आ गई, इसने आकर लाजमी को मुताद्दी बना दिया। अब इसका माना जाना नहीं होगा, इसका माना होगा ले जाना। ज़ाहबल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह ताला ले गया उनके नूर को, अल्लाह ताला ले गया उनके नूर को। आगे दूसरी मिसाल दी है, ज़हाब तो बेज़ैदिन, मैं ले गया जैद को। ज़हाब तो का माना मैं ले गया, बात आदियत के लिए आ गई। अब ज़हाब तो का माना ये नहीं कहेंगे मैं गया, अगर बा ना आए तो फिर इसका माना होगा ज़हाब तो मैं गया, और अगर बा आ जाए तो फिर माना क्या होगा? मैं ले गया जैद को। तो बा का यहां तर्जमा नहीं करना, इसलिए क्या किया है? सिर्फ फेल लाजमी को मुताद्दी बना दिया है। आगे क्या कहा? यानी, ए माना यानी,
अज़हबतहू मैं ले गया उसको। अब पहली मिसाल बाकी दे दी, अब इसको बाब इफ़ाल पर ले जाके ये बता दिया, दूसरा तरीका इशारा कर दिया कि बसा औकात लाजमी को बाब इफ़ाल पर ले जाए तो बाब इफ़ाल भी लाजमी को मुतअद्दी बना देता है। वलिल मुकाबलाते बामने और लामना के लिए, मुकाबला माना मुकाबला जिसको हम बदला कहते हैं ना, यानी एक चीज लेकर उसके बदले में दे देना, इसको क्या कहते हैं? मुकाबला। अब बा किसके लिए आती है? कभी बा मुकाबला के लिए भी आती है, जैसे इश्तर है तो मैंने खरीदा अल-अबदा गुलाम को, बा मना बदले या मुकाबले, अल फर्स मना घोड़ा, मैंने खरीदा गुलाम को घोड़े के बदले में, यानी घोड़ा दे दिया और उसके बदले में मैंने गुलाम को क्या किया? खरीद लिया। वलिल कसमे बामन और लाम मना के लिए, कसम मना कसम, और कभी होती है वो बा कसम के लिए, जैसे बिल्लाहि लाअफ़अलन्ना कज़ा, मैं कसम उठाता हूं अल्लाह ताला की, लाअफ़अलन्ना लाम मना अलबत्ता, अफ़अलन्ना नून ताकीद के लिए, अलबत्ता जरूर भी जरूर करूंगा मैं, कज़ा ऐसे ही। तो अब यहाँ बात कसम के लिए, यानी बात को पक्का करने के लिए, पुख्ता करने के लिए आई है, जैसे बिल्लाहि लाअफ़अलन्ना कज़ा। वलिल इस्तिअताफ़ बामन और लामन के लिए, इस्तिअताफ़ अतफ़ का माना होता है नरमी, मेहरबानी, सीन ता तलब के लिए आता है तो माना क्या होगा? मेहरबानी तलब करने के लिए, शफकत तलब करने के लिए। और बा कभी कभी इस्तिअताफ़ के लिए आती है, जैसे इरहम बिज़ैद, रहम कर तू जैद के साथ। तो अब यहाँ बा किस लिए आई है? तलब रहम के लिए, तलब शफकत के लिए। आगे क्या है? वली ज़र्फियत बा मने और ला मना के लिए, ज़र्फियत माना ज़र्फियत, ठीक है। आगे क्या लफ्ज़ है? और वाओ कभी कभी, बा कभी कभी आती है ज़र्फियत के लिए। ज़र्फ का माना क्या होता है? जगह। ज़र्फ का माना क्या होता है? यानी जहां बा ज़र्फियत के लिए आएगी उसका माना मौजूदुन के साथ करेंगे, जैसे ज़ैदुन बिल बलदे, ज़ैद शहर में मौजूद है। तो यहाँ बा से पहले क्या निकाला है? मौजूदुन। जहां दो लफ्ज़ आते हैं ज़र्फियत के लिए उमूमन, बा और फी भी आता है। फी भी किसके लिए आता है? जैसे आगे मिसाल आ रही ना, अल मालो फिल की से, माल जेब में है, तो बा भी किसके लिए आती है? ज़र्फियत के लिए, और फी भी किसके लिए आती है? ज़र्फियत के लिए। उससे पहले क्या माना करेंगे? निकालेंगे मौजूदुन। अब ये नाहवियों का एक कायदा है, बा ज़र्फियत के लिए आ जाए या फी ज़र्फियत के लिए आ जाए तो वहां उससे पहले क्या निकालते हैं? मौजूदुन। माना क्या करेंगे? ज़ैद शहर में है, अल मालो फिल की से, माल जेब में मौजूद है। अब जिन लोगों को शरा में आतामिल आती हो उनको तो चाहिए कि कुरान पाक का तर्जमा गलत ना करें। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है, क्या फरमाता है? काफिर कहने लगे कि ए अल्लाह के प्यारे रसूल, अगर तुम सच पर हो, हक पर हो, हम गलत झूठे बातिल पर हैं, अमतिर अलैना हिजारतम मिनस समा, अल्लाह तबारक व तआला आसमान से हम पर पत्थरों की बारिश बरसा दे। अल्लाह ताला ने जवाब में फरमाया, मा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंता फीहिम, फरमाया प्यारे महबूब इनका मुतालबा अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक है, यही जो काम करते हैं ना तो पत्थर बरसने चाहिए थे, लेकिन मैं इनको नहीं देखता। व अंता फीहिम, आप इनमें मौजूद हैं, आप इनमें मौजूद हैं, आप इनमें मौजूद। क्या मतलब? यानी इन आपकी मौजूदगी में अल्लाह तबारक व तआला कभी भी पत्थर नहीं बरसाएगा। इनके करतूत अपनी जगह पर, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे चेहरे अनवर को, तुम्हारी जात को देखता है, ठीक है ना। अब यहां कुरान पाक में जो मसला समझाना चाहता हूं वो ये है, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंता फीहिम। तो यहां फी किसके लिए है? फी ज़र्फियत के लिए। माना क्या होगा? इस हाल में कि आप इनमें मौजूद हैं। आगे बस, आप इनमें मौजूद हैं, तो ये फी है। अच्छा, इस तरह की कुरान पाक में और भी आयतें होगी। मसलन एक और आयत आती है कुरान पाक में, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वकैफा तकफुरूना, और कैसे इनकार करती हो तुम, व अन तुम तुतला,
اس حال میں کہ تم پر تلاوت کی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کی آیات کی، تم پر اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں، وفیکم رسولہ، اور تم میں اللہ کا رسول بات آ گئی۔ آیات کی تلاوت کیا حضور کے زمانے میں کی جاتی تھی؟ اب نہیں کی جاتی ہے، اب بھی تو آیات کی تلاوت ہو رہی ہے نا۔ تو جب تک قرآن مقدس کی تلاوت ہوتی رہے گی، وفیکم رسولو، تم میں اللہ کا رسول ہے۔ اب فی آ گیا نا، تو جن لوگوں کو شرع میں تعمیل آتی ہے ان کو تو چاہیے کہ ان آیات کا ترجمہ اس قاعدے کے مطابق کر لیں، ٹھیک ہے۔ کتنی آیتیں ہو گئی؟ اچھا، ایک اور جگہ پر آتی ہے وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ، یہ کون سا پارہ ہے؟ ہاں جی اونچی بول، 26واں، شاباش۔ آیت سورت کون سی ہے؟ سورت کافر کی حجرات ہے؟ حجرات۔ ندیم تو غلطیاں مار جانا میرے طرح۔ یہ آ گیا وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ، ٹھیک ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جان لو تم، بے شک تم میں اللہ کے رسول۔ اب 3 مقامات پر قرآن مقدس میں لفظ فی آ گیا، تو نحویوں کا قانون یہ ہے کہ فی آتا ہے ظرفیت کے لیے، تو اب اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جہاں فی ہوگا اس کا متعلق نکلتا ہے موجودن، معنی یہ ہوگا وَأَنْتَ فِيهِمْ، پیارے محبوب ان کا مطالبہ اپنی جگہ پر ٹھیک ہے، واقعی یہ پتھروں کے حقدار ہیں، لیکن وَأَنْتَ فِيهِمْ، آپ ان میں جلوہ گر ہیں، اس لیے میں ان پہ پتھر نہیں برساتا۔ آگے بات سمجھ میں پتہ چل جائے گا۔ چلو حضور علیہ السلام جب دنیا سے پردہ فرما گئے تھے، اس کے بعد بھی تو کافر تھے مکہ مدینہ کے اندر کے نہیں تھے؟ تو جب حضور وہاں جلوہ گر تھے اس وقت اللہ پتھر نہ برساتا، جب حضور دنیا سے پردہ کر گئے اب فرما دیتا چونکہ اب میرا محبوب موجود نہیں ہے لہذا اب میں پتھر برسا دیتا ہوں۔ اللہ نے پھر بھی پتھر نہیں برسائے، اس لیے کہ حضور ظاہری حیات تک نہیں، حضور اب تک وَأَنْتَ فِيهِمْ تمہارے اندر موجود ہیں۔ اب اس کی میں زیادہ توضیح تشریح نہیں کرتا، میں نے تو صرف ترجمہ عرض کیا ہے، نہ کوئی تفسیر بیان کی ہے، نہ کوئی تعبیر بیان کی ہے، نہ کوئی دیگر علماء کے اقوال عرض کیے ہیں کہ کوئی کہ میں فلاں کا قول نہیں مانتا، کوئی کہ اس کی تفسیر یہ نہیں ہے فلاں ہے، اور یہ تفسیر میں نہیں مانتا فلاں تفسیر ہے، یہ بات بھی غلط ہے، کیونکہ قرآن مقدس کی ایک نہیں متعدد تفاسیر ہوا کرتی ہے، جو جس کو تفسیر آتی ہے وہ قرآن و سنت سے ٹکرائے نہیں تو وہ ساری صحیح ہوتی ہے، کوئی اور ترجمہ کر لے تفسیر کرے ہم اس کا بھی انکار نہیں کرتے ہیں، لیکن یہ میں نے تفسیر نہیں عرض کی ہے، میں نے تشریح نہیں عرض کی ہے، سادہ سا ترجمہ اور نحوی قانون کے مطابق عرض کیا ہے۔ آ جائے گا مسئلہ بھی سمجھ میں، پتہ چل جائے گا۔ تو بہرحال چلو یہ علماء کا کام ہے، وہ ویسے کرتے رہیں گے، ہمارا کام کیا ہے؟ زارا بھائی صرف وہ یاد کرنا، چلو وہ یاد کر لیں۔ زیدن بالبلد ولی زیادت وامن، اور لامن کے لیے ازیادت منا زیادہ ہونا، اور با کبھی کبھی زیادتی کے لیے بھی آتی ہے۔ زیادت کیا لفظ بنا ہے؟ زیادہ ہونا۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زیادہ ہونا کا مطلب یہ ہوتا ہے اگر اس کو عبارت میں ذکر کر دیں تب بھی اس کا معنی وہی ہوگا، اگر عبارت سے حذف کر دیا جائے تب بھی معنی اس کا وہی ہوگا، معنی کے اندر کوئی خرابی نہیں آئے گی، ٹھیک ہے نا؟ آ جائے گا معنی، جیسے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ولا تلقوا، وا معنی اور، لا تلقوا معنی نہ ڈالو تم، بے ایدیکم یہاں با کا معنی نہیں کرنا، اپنے ہاتھوں کو، الا معنی طرف، التعلق کا معنی ہلاکت، اور نہ ڈالو تم اپنے ہاتھوں کو ہلاکت کی طرف۔ آگے سمجھ یہ ولی زیادت نہ وہ قولہ تعالی ولا تلقوا بایدیکم الی التہلکہ، نہ ڈالو تم اپنے ہاتھوں کو ہلاکت کی طرف، یعنی جو اللہ کے راستہ میں مال خرچ نہیں کرتا یوں سمجھ لے گویا کہ اس نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیا ہے۔ آگے بات سمجھ میں، ترجمہ آ جائے گا سمجھ میں۔ اب میں با محاورہ ترجمہ پڑھتا ہوں، آپ پڑھ لی سنتے جائیں۔ اور کبھی ہوتی ہے وہ بات تعلیل کے لیے، جیسے قول اس اللہ تعالیٰ کا اس حال میں کہ بلند ہے وہ اللہ تعالیٰ بے شک تم نے ظلم کیا اپنی جانوں پر بسبب پکڑنا تمہارا بچڑے کو معبود،
اور کبھی ہوتی ہے وہ با مصاحبت کے لیے. مصاحبت کا معنی ایک چیز کو دوسرے شے کا ساتھی بنانا, جیسے اشتریت الفرس بسرجہ, میں نے خریدا گھوڑے کو اس کی زین کے ساتھ. اور کبھی ہوتی ہے وہ با تعدیت یعنی متعدی بنانے کے لیے, جیسے قول اس اللہ تعالیٰ کا ذہب اللہ بنورہم, لے گیا اللہ تعالیٰ ان کے نور کو, اور جیسے میں لے گیا زید کو یعنی لے گیا میں زید کو. اور کبھی ہوتی ہے وہ با مقابلہ کے لیے, جیسے میں نے خریدا غلام کو گھوڑے کے بدلے میں. اور کبھی ہوتی ہے وہ با قسم کے لیے, جیسے میں قسم اٹھاتا ہوں اللہ تعالیٰ کی ضرور بھی ضرور کروں گا ایسے ہی. اور کبھی ہوتی ہے با استعطاف کے لیے, مہربانی طلب کرنے کے لیے, جیسے ارحم بزید, رحم کر تو زید پر. بڑی ظرفیت ہے. اور کبھی ہوتی ہے وہ با ظرفیت کے لیے, جیسے زید بالبلد, زید شہر میں موجود ہے. اور کبھی ہوتی ہے وہ با زائدہ, جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ولا تلقوا بایدیکم الی التہلکہ, نہ ڈالو تم اپنے ہاتھوں کو ہلاکت کی طرف. عبارت آپ کو پہلے یاد ہے. اب یہ ترجمہ بھی میں نے زبانی سننا ہے, یوں کل کتاب بند کر لینی ہے. با کتنے معنوں کے لیے آتی ہے یہ آپ نے زبانی کر کے آنا ہے. زبانی نمبر 1 با الصاق کے لیے آتی ہے, نمبر 2 با استعانت کے لیے آتی ہے, نمبر 3 با تعلیل کے لیے آتی ہے, الی آخری. کل یاد کر کے کل سن, ٹھیک ہے نا. اچھا, با استعانت کے لیے آتی ہے, اس کی مثال کون سی آئی ہے؟ با تعلیل کے لیے آتی ہے, اس کی مثال کون سی ہے؟ با قسم کے لیے اس کی مثال کون سی آئی ہے؟ اس طریقے سے با کے ترجمے زبانی. با 10 معنوں کے لیے آتی ہے, بالترتیب بھی یاد و درمیان سے پوچھوں گا, مثالیں بھی پوچھوں گا, ان کی ترکیب بھی پوچھوں گا, اچھے طریقے سے یاد کر کے آنا. آگے بات سمجھ میں. اب اس سبق کے بارے میں کوئی سوال ذہن میں ہو یا کوئی بات نہ سمجھی تو آپ پوچھ سکتے ہیں. شاباش, بڑا اچھا سوال کیا جنید بغدادی نے, اللہ اس کو جزائے خیر دے. یہ ابھی چھوڑیں, تھوڑا سا آگے چل کے ابھی یہ بات پہلے یہاں ایک فائدہ ذہن میں رکھ لیجیے, بہت اچھی بات. یہاں انہوں نے جو حروف کے معانی بیان کیا نا, انہوں نے مکمل بیان نہیں کیا, ٹھیک ہے, انہوں نے نہیں کی. جو عام طور پر کثرت کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں, تو جو کثرت کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں ان کو کیا ہے انہوں نے بیان کیا. جو کثرت کے ساتھ استعمال, جو کم استعمال ہوتے ہیں, وہ ابھی تک آپ انہوں نے بیان نہیں. وہ جب آگے بڑی کتابیں پڑھیں گے نا پھر ان کے اندر آ جائیں گے, ان کی توضیح بھی. اس کے ساتھ ساتھ کچھ میں آپ کو معانی لکھاؤں گا انشاءاللہ العزیز جو اضافی استعمال ہوتے ہیں. میں نے آپ کو کل طریقہ بتایا تھا نا. اب آپ المنجد نکالیں گے, باقی پٹی نکالیں, تو انہوں نے غالباً انہوں نے 10 معنی بیان کی, انہوں نے غالباً 15 معنی بیان کیے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اسی طریقے سے اور کتابوں کے اندر وہ آپ کو لکھاؤں گا, انہوں نے پھر قاعدے بھی بیان کیے ہیں. بھئی با کا کیسے پتہ چلے گا یہاں کس معنی میں کس معنی کے اندر ہے, تو یہ آگے کچھ علامتیں نشانیاں بیان کریں گے جس سے یہ پتہ چل جائے گا کہ یہاں با کس معنی کے لیے آتی ہے. بات آگے سمجھ میں. تو یہ باقاعدہ طور پر آگے پورا عنوان آئے گا. ابھی چونکہ ابتدائی کتاب ہے اس کے اندر یہ ذرا تفصیل نہیں دیتے. باقی معانی جو ہے کچھ میں آپ کو لکھا دوں گا. غالباً مجھے یاد ہے, پتہ نہیں اب بھی نہیں مل رہی ہے کتاب, نہ کہیں ہوگی تو صحیح. میں نے تو فیصل آباد میں تھے, تو ہمارے ایک استاد بھائی تھے علامہ محمد ارشد القادری صاحب رحمہ اللہ, جلدی فوٹو, ان کے پاس ایک کتاب تھی تو وہ میں نے فوٹو کاپی کرائی تھی, تحقیق الفائق لحل تقلید الخلائق. تحقیق الفائق لحل تقلید الخلائق. اس میں انہوں نے با کے 35 معنی بیان کیے تھے. اتنے تفصیل کے ساتھ کسی اور کتاب میں مجھے نہیں ملے ہیں. کوئی 15 بیان کرتا ہے, کوئی 12, کوئی 14, اس کے قریب قریب رہتے ہیں, 20 سے کم کم, لیکن انہوں نے 35 معنی بیان کیے تھے. آگے بات. تو غالباً التنویر میں نے 1-2 مسئلے پر یہ کلمہ شریف کی ترکیب کے حوالے سے اس کا حوالہ بھی دیا ہے. تو کسی کتاب کے ساتھ وہ میں نے فوٹو کاپی تھی, رسالہ ٹائپ تھی, بہت اچھی تحقیقی کتاب تھی. تو آگے جب یہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ معنی بھی پتہ چلے گا کہ یہاں کون کون سا معنی استعمال کرنا ہے. آ جائے گی بات سمجھ میں. چلو کل ترجمہ والا کل پڑھیں گے, پھر میں نے جانا, ٹھیک. وما علیہ